अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहली वस्सलातु अला अहलिहा वल्लअनतु अला मुस्तहक़्क़िहा। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम अहकाम की दुनिया में आपको खुशामदीद कहते हैं और ये हमारे प्रोग्राम का सवाल व जवाब का सेक्शन है जिसको हम हर संडे आपके सामने पेश करते हैं। इसमें हम आपके सवालों के जवाब आपके सामने पेश करते हैं। तो अगर आपका भी कोई सवाल है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपने सवाल को सेंड कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अगले संडे को आपको जवाब इरसाल कर दिया जाएगा। तो चलते हैं, अपने इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का पहला सवाल क्या है। तो आज का पहला सवाल ये पूछा गया है कि क्या हर ज़माने के लोग इमाम ज़माना के ख़ास असहाब में शामिल होंगे या बड़ी तादाद मौजूदा ज़माने की होगी। तो इसका जवाब ये है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के असहाब में हर ज़माने के लोग शामिल हो सकते हैं। कोई मखसूस जमात नहीं होगी, ना किसी ज़माने से मखसूस होगी, ना कोई मखसूस जमात होगी। इस ज़माने के भी लोग इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के असहाब में शामिल हो सकते हैं। पुराने ज़माने के लोग भी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के असहाब में शामिल हो सकते हैं। आने वाला जो ज़माना है उस ज़माने के भी लोग इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के असहाब में शामिल हो सकते हैं। जिस तरह से हम रोज़ नमाज सुबह के बाद दुआए अहद पढ़ते हैं, उसके बारे में मिलता है अगर कोई मोमिन शख्स 40 सुबह उसको लगातार पढ़े तो वो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के असहाब में शामिल हो सकता है। इमाम ज़माना के असहाब में शामिल होने के लिए कोई मखसूस ज़माना या कोई मखसूस लोग नहीं होंगे। तो देखते हैं अगला सवाल क्या है। सलाम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर हम रजअत के मुतालिक देखें तो अंबिया और इमाम अलैहिस्सलाम के अलावा क्या शुहदा भी ज़ुहूर इमाम के साथ रजअत करेंगे या ये अमल मखसूस शख्सियात के लिए है। तो ये है दूसरा सवाल कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम की रजअत तो यकीनी है जैसे कि रिवायत में आया है। इसी तरीके से इमाम अलैहिमुस्सलाम यानी तमाम इमाम जो 12 इमाम हैं इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के आने के बाद वो तमाम रजअत करेंगे। ये भी रिवायत से साबित है जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसमें जो सवाल पूछा गया है वो ये है कि क्या शुहदा भी रजअत करेंगे या नहीं। यकीनन जो अल्लाह की राह में शहीद हुए हैं वो भी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के आने के बाद रजअत करेंगे। और रजअत के बारे में एक कुल्ली कायदा रिवायात में दिया गया है, आप उसको स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हर वो शख्स कि जो ईमान के बुलंद दर्जे पर फाइज हुआ है उसकी रजअत होगी और हर वो शख्स जो कुफ्र के पस्त से पस्त दर्जे पर भी फाइज हुआ है वो भी उसकी भी रजअत होगी। और जो नाहक कत्ल किया गया है अल्लाह की राह में उनकी रजअत होगी। यानी अंबिया, इमाम, शुहदा और जो अल्लाह की राह में नाहक कत्ल किए गए हैं उनकी रजअत होगी। तो देखते हैं अगला सवाल क्या है। सवाल ये पूछा गया है कि ये कैसे पता चले कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हमसे राज़ी हैं या राज़ी नहीं है। तो इस सवाल को दूसरे से पूछने से पहले हमें खुद से पूछना चाहिए कि मेरे जो आमाल है, मेरे जो अफ़आल है, जो मेरा रवैया है
جو میرا چال و چلن ہے کیا اس سے میرا امام راضی ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ میں نے جو نماز پڑھی ہے، میں نے جو روزہ رکھا ہے، میں جو لوگوں کے ساتھ میل جول رکھتا ہوں، اگر امام میرے سامنے ہوں گے، اگر وہ ان اعمال کو دیکھے، ان افعال کو دیکھے، کیا وہ راضی ہو سکتے ہیں کہ نہیں؟ اگر آپ کا دل مطمئن ہے کہ ہاں جو میں اعمال انجام دے رہا ہوں، اگر امام حاضر ہوتے، مجھے ظاہراً دیکھ رہے ہوتے تو وہ خوش ہو جاتے، اور امام علیہ السلام ہمارے اعمال اور افعال کو دیکھتے ہیں لیکن ظاہر نہیں ہوتے، تو ہمیں سوچنا چاہیے اگر وہ ظاہر ہوتے، ہمارے سامنے ہوتے، کیا ان اعمال اور افعال سے راضی ہوتے؟ اگر آپ کا دل مطمئن ہے، وہ جواب دے رہا ہے ہاں امام علیہ السلام ان افعال اور میرے اعمال سے راضی ہوتے، تو بے شک غیبت امام زمانہ علیہ السلام میں بھی آپ کا امام آپ سے راضی ہوگا۔ اور اس کے لیے میں ایک روایت آپ کے سامنے پیش کروں، امام رضا علیہ السلام کی روایت ہے۔ وہ ارشاد فرماتے ہیں اپنے شیعوں کو تنبیہ کرتے ہوئے کہ تم لوگوں کے اعمال جو تم روز روز انجام دیتے ہو، شام کو تمہارے امام کے پاس چلے جاتے ہیں اور تم لوگوں کے لیے استغفار کرتے ہیں۔ تو اس روایت سے ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ ہمارے اعمال، ہمارے افعال امام علیہ السلام کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، تو اگر ہم نے اچھے اعمال کیے ہوں گے تو ہمارا امام ہم سے راضی ہو سکتا ہے، اگر برے اعمال کیے ہوں گے تو ہمارا امام ہم سے راضی نہیں ہوگا۔ تو کلن میں یہ بات کہہ سکتا ہوں، امام کی رضائیت کے لیے ہمارے اعمال کا اچھا ہونا ضروری ہے۔ دیکھتے ہیں اگلا سوال۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بھائی میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ فرض کرے میرا بھائی کسی کا حق تلفی کر بیٹھا ہو اور میں ایک ہائیلی اسلامک ایجوکیٹڈ ایک مولوی ہونے کے ناطے اس میں میری ریسپانسبلٹی کیا رہے گی ایز اے پریچر اس کا حق واپس لانے میں؟ تو اگر آپ ایک اسلامک اسکالر ہے، آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا بھائی کسی کا حق تلفی کر رہا ہے یا اس نے حق تلفی کی ہے، تو آپ کی ریسپانسبلٹی یہ بن رہی ہے، اگر آپ جانتے ہیں، اگر آپ کو معلوم ہے کہ میرا بھائی کسی کی حق تلفی کر بیٹھا یا کر رہا ہے، تو آپ کی ریسپانسبلٹی بنتی ہے، یا کوئی بھی حق پسند انسان کی ریسپانسبلٹی یہی بنے گی کہ وہ اس کو بتائے، سمجھائے کہ کسی کی حق تلفی کرنا صحیح بات نہیں ہے، یہ گناہ ہے، اور اگر حق تلفی کی ہے تو اس کو بتائے کہ جو حق تلفی ہوئی ہے اس کی بھرپائی کرے۔ تو یہ تھے آج کے سوالات جن کا جواب ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اگر آپ کا اور کوئی سوال ہے تو دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر آپ اس کو سینڈ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ سنڈے آپ کے جوابات آپ کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔